सिटी साहब, ये जो मरीम नवाज साहबा अभी जापान गई हुई और इससे पहले चाइना गई हुई थी और वहाँ के मॉडल को कॉपी करने की कोशिश कर रही है, ये अच्छी बात है। वहाँ की टेक्नोलॉजी यहाँ पे लेके आएंगी, पर जो हुकूमत के जितने एमएनए एमपी सब नाराज बैठे हैं कि उनको कोई वजारतें नहीं मिलती, उनको कोई रोल नहीं मिलता, उनके कोई काम नहीं होते, तो कम से कम उनको काम पे लगा दे। अगर पंजाब के लेवल पे देखें तो एमपीएस की ऐसी कमेटियां बनाएं जिसमें चार चार छह छह एमपीएस की एक कमेटी बना के किसी को बोलें कि आप एजुकेशन के बारे में 4-5 कंट्रीज में जाओ, उनके निज़ाम पे रिसर्च करके आओ कि उनका कैसा है। किसी को हेल्थ पे लगा दें, किसी को जो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पे, इनको सबको बिजी कर दें। एक तो ये बिजी हो जाएंगे और इनकी नाराजगियां खत्म हो जाएगी। ये नून लीग का एक ट्रैक रिकॉर्ड है कि ये जब भी हुकूमत भी आते हैं ना तो अपनी एमएनए एमपीएस को मुंह नहीं लगाते। तो एक तो ये कि इसके बहाने इनकी मीटिंग्स हुआ करेंगी सीएम साहिबा के साथ, और दूसरे नंबर पे वो सब काम पे लग जाएंगे। और मरीम नवाज साहबा किस किस चीज पे रिसर्च कर सकती हैं, जब कितना टाइम इन चीजों पे लगा सकती हैं, तो बेहतर है कि इनको काम पे लगा दे। और यही सेम मॉडल जो है ना, ये फेडरल में भी होना चाहिए। तो क्या कहेंगे आप? देखिए, ये इशू जो है ये तो मेरा ख्याल है मियां नवाज शरीफ ने और मरियम के दरमियान इसके ऊपर डिस्कशन भी हुई है कि ये जो इस वक्त जिस तरीके से मरियम बीवी पंजाब को चला रही है वो ब्यूरोक्रेसी के जरिए पंजाब को चला रही है, एमपीएस के जरिए नहीं चला रही और ना ही लोकल गवर्नमेंट के जरिए चला रही। और शायद ये फलसफा ये है कि वो शहबाज शरीफ वाला फलसफा के काम करें और पैसा थोड़ा है और पैसा जैसे सही लगाना है वहां लगाए और एमपीएस के जेबों में पैसा ना जाए। अ, ये फलसफा है। क्योंकि वो फिक्रमंद है कि अगर फिर पंजाब हुकूमत के ऊपर करप्शन के चार्जेस लगने शुरू हो गए, क्योंकि इनेविटेबल है जो होगा जब आप एमपीएस को डेवलपमेंट फंड्स देंगे और उनके काम होंगे तो वहां तो 20% 30% तो वैसे ही साइफन ऑफ हो जाता है। तो बातें तो चलती हैं फिर। और मेरा ख्याल है मरियम बीबी जो है वो थोड़ा सा ख्याल रखती हैं कारकर्दगी कैसी है, और तो इसलिए वो मेरा ख्याल है एमपीएस को इतना घास नहीं डाल रही, ना ही उनको बजट्स दे रही हैं, और खुद जो है ब्यूरोक्रेसी के जरिए डेवलपमेंट कर रही है। अच्छा, अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये यहाँ तक तो बात ठीक है, मगर अगर ये सियासी अप्रोच नहीं है, अगर आपने इलेक्शन की तरफ जाना है किसी न किसी स्टेज पे, तो फिर आप जब तक आपके पास कैंडिडेट्स नहीं होंगे तो आप इलेक्शन क्या लड़ेंगे? उस वक्त ये ब्यूरोक्रेट्स तो आपके काम नहीं आएंगे। तो और ये लोग जो हैं जिनके लिए आप समझ रही हैं कि आप वो काम कर रही हैं आवाम के लिए, ये जब इलेक्शन का वक्त आता है तो उनको ये सारी चीजें भूल जाती है। उनको नहीं याद रहता अस्पताल किसने बनाया है किसने नहीं बनाया। उन्हें ये याद रहता है कि हमारा एमपीए जो है उसने हमारा ये काम नहीं किया, ये काम नहीं किया, ये काम नहीं किया। हमारा लोकल जो बंदा है उसने हमारा ये काम नहीं किया, ये काम नहीं किया, ये काम नहीं किया। तो इसलिए पॉलिटिक्स बड़ी इंपॉर्टेंट होती है इलेक्शंस जीतने के लिए। और मगर पंजाब की हुकूमत जो है वो पॉलिटिक्स नहीं खेल रही इस वक्त। ये मामला मियां नवाज शरीफ साहब के साथ भी डिस्कस हुआ था, लोगों ने आके बात की मियां साहब से, और मियां साहब ने फिर मरियम को समझाया था कि चले फिर अब मैं मिलना शुरू करता हूँ और एमपीएस की भी बात सुननी चाहिए। आफ्टर ऑल आखिर में तो आपने उन्हीं के पास जाना है ना इलेक्शन वोट लेने के लिए। वोट तो एमपीए का होता है। यहाँ ये अमेरिका नहीं है जहाँ एक प्रेसिडेंट के लिए वोट पड़ता है। यहाँ वोट पड़ता है आपके जो कैंडिडेट है। वो और बात है कि पीपल्स पार्टी जो है वो उस सिचुएशन में है जहाँ वो भुट्टो को वोट पड़ता है, और पीटीआई जो है वो उस सिचुएशन में है जहाँ इमरान खान को वोट पड़ता है। मगर यहाँ वो सूरत हाल नहीं रही कि अब नवाज शरीफ साहब को वो वोट पड़ता है। इसलिए चाहिए था कि एमपीएस को लेके साथ चलती और उनको स्ट्रॉन्ग करती ताकि वो आवाम के साथ वापस मिल जाते। अभी तो सूरत हाल ये है कि वो अपनी शक्ल नहीं दिखा सकते अपनी कंस्टिट्यूंसी के, तो वो क्या लड़ेंगे जाके आगे, उनको तो गाली पड़ेगी जा। और वैसे ही बड़ी बुरे बुरे हालात हैं, जो महंगाई है और बाकी कुछ पॉलिसीज ऐसी हैं, गंदम वाली पॉलिसी एक्सेट्रा, जो कि खुश नहीं है लोग वहाँ। तो बात आपकी सही है, मगर बात यह है कि ये अब इनको कब ये समझ आएगी कि अब वक्त आ गया कि एमपीएस को स्ट्रॉन्ग करना है, एमपीएस को इकट्ठा करना है, अपनी पार्टी बनानी है। जो पार्टी उड़ गई है रूट एट द लोकल लेवल, अब कोई मुस्लिम लीग वहां नहीं रही है। वहां जो हालात है वो काफी खराब है। तो आपकी तजवीज बड़ी अच्छी है सर। बात यह है कि ये कब इनको समझ आएगी कि अब बहुत हो गया है ये कि आप ब्यूरोक्रेसी के साथ चला रही हैं, आप एमपीएस को भी साथ लेके चले, उनको भी डेवलपमेंट फंड्स मिले, वो भी अपने लोकल अगर आपने लोकल गवर्नमेंट नहीं करनी तो कम से कम एमपीएस को तो साथ लेके चले। वैलिड सवाल है और वैलिड नीड भी है आपके ख्याल में। जो माजी आपने बताया, कॉज एंड इफेक्ट बताया, उसके बाद आज के हालात को देखते हुए
آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ہماری سیاست ہے، یہ سیاسی زمین ہے، پولیٹیکل ویل ہے، وہ کتنا ہموار ہے کہ اس معاملے پہ آگے پیش رفت کی جائے؟ دیکھیے بڑے مسئلے ہیں، اتنی آسانی سے ہو نہیں سکتا. پہلے ہو سکتا تھا، 10 سال 20 سال پہلے ہو سکتا تھا. اب تو آپ دیکھیے کہ یہ پروونشلزم جسے آپ کہتے ہیں، سب نیشنلزم پروونس لیول کی، وہ بڑی وسیع پیمانے پہ آ گئی. بلوچستان میں آپ دیکھ لیں، کے پی میں آپ دیکھ لیں، سندھ میں آپ دیکھ لیں. وہ ایک پنجاب ہی ہے جہاں اس قسم کی پروونشل نیشنلزم نہیں ہے. حالانکہ ایک زمانے میں میاں نواز شریف صاحب نے جاگ پنجاب جاگ کا نعرہ بھی لگایا تھا، مگر وہ اس طریقے سے بنا نہیں. مگر سندھ کے اندر تو سندھی نیشنلزم ہے، اور ادھر کراچی کے اندر مہاجر نیشنلزم ہے، ادھر کے پی کے اندر آپ دیکھ لیں پختون نیشنلزم ہے. اور بلوچستان میں تو آپ کو پتہ ہی ہے، وہاں تو آلریڈی ایک انسرجنسی بھی چل رہی ہے نیشنلزم کے بیس کے اوپر. تو اب میرا خیال ہے یہ مشکل ہو گیا ہے کہ ان سب کو کیسے منایا جائے کہ آپ پروونشل پاور جو ہے وہ کم کریں. وہ تو پروونشل پاور تو زیادہ کرنا چاہتے ہیں. وہ تو کہتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ کم ہو، یہ کنفیڈرل گورنمنٹ بنے. فیڈرل نہیں، پاکستان کو کنفیڈریشن بنانی چاہیے. مطلب یہ کہ چاروں پروونسز جو ہیں وہ آزاد قسم کی ریاستیں بن جائیں، سارا پاور ان کے پاس ہو، اور وہ آگے سے جو دینا چاہیں وہ فیڈرل گورنمنٹ کو دے دیں. پرانا فارمولا یہ تھا کہ فیڈرل گورنمنٹ کے پاس سب کچھ ہو، اور وہ جو دینا چاہے وہ پروونسز کو دے دے، اور پروونسز جو دینا چاہیں وہ دے دے لوکل گورنمنٹ کو. تو یہ تو اب مشکل ہو گیا نا، بیکاز جو پروونسز ہیں وہ اتنی اسٹرانگ ہو گئی ہیں، یا وہاں اتنا سینٹیمنٹ اسٹرانگ ہو گیا ہے کہ وہ اپنا پاور چھوڑنا نہیں چاہتے، وہ ایک ڈھیلا نہیں واپس کرنا چاہتے. وہ تو جو ایگزسٹنگ NFC ایوارڈ ہے اس کو تبدیل نہیں کرنا چاہتے. پانی کے اوپر مسئلے بننے شروع ہو گئے ہیں، اور وہ پروونشل لیول کے اوپر ہو گئے ہیں، لوکل لیول پہ نہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بات تو، سوال تو بڑا ویلڈ ہے، مگر یہ جس ٹائم پہ یہ آ رہا ہے یہ سوال پھر سے، اس سے بڑا مشکل ہو جائے گا اس کو آگے بڑھانا. اچھا سیٹھی صاحب، ابھی 12 اگست کو نیشنل اسمبلی میں ہم نے دیکھا کہ سب سے بڑے صوبے پنجاب کے حوالے سے اس کی نئی حد بندی اور ایک نیا صوبہ بنانے کا بل پیش کیا گیا. 51 اور 59 میں ترمیم کا بل پیش کیا گیا کہ اس کے بعد صوبے 5 ہو جائیں گے. اس کے بعد یہ بحث اور آگے پھیلی، اور کسی نے 12 صوبے اور کسی نے اس سے بھی زیادہ صوبے بنانے کی تجویز دے دی، اور اب آرٹیکلز اس پہ لکھے جا رہے ہیں، اور اس میں بہت سے ان ڈیپتھ انالیسز ماضی سے بھی کیا جا رہا ہے. یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے اس معاملے پر کوئی موقف سامنے نہیں آتا، لیکن نچلے لیول پر بہت بحث شروع ہو جاتی ہے اور وہ بکھر جاتی ہے. فیصل وابڈا کی اسی جگہ پر ہمیں سخت حمایتی دکھائی دیتا ہے، تو پیپلز پارٹی اس کو بالکل ماننے کو تیار نہیں ہے. اور اس کے لیے جو ہمارے آئین میں بھی پروسیس ہے وہ بہت کمپلیکیٹڈ ہے، 2/3 اکثریت کا معاملہ، پھر دوسری طرف ریفرینڈم بھی ہے. کسی نہ کسی سطح پر تو کوئی نہ کوئی بات آگے چلے گی ہی، تو وہ ممکنہ طور پر کیا ہو سکتی ہے؟ دیکھیے اس کے پیچھے سب سے زیادہ کنسرن جو ہے وہ ہماری کو ہے، بیکاز وہ نیشنل سیکورٹی کہ وہی ایک ادارہ ہے جو آپ کی نیشنل سیکورٹی پروٹیکٹ کرتا ہے. اور اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ پروونسز جو ہیں وہ اپنا خیال کرے، اور ہم اتنے پیسے نہیں دے سکتے پروونس کو، ہم نے وفاق کو چاہیے. جیسے میں نے کہا یہ پرابلم بنا ہوا ہے، اور جیسے میں نے کہا کہ اس کو باقی لوگ تسلیم کرنے کے تیار نہیں. تو اب آپ کا جو سوال ہے کہ یہ کیسے ہوگا، کون کرے گا، یہ لوگ جو نیشنل اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں اور جو پروونشل اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں یہ ایک ہی ہیں.